स्टार्ट शो नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सिलसिला मसाइल इंशाअल्लाह हमारा इरादा है कि हम हफ्ते में एक दिन या 2 दिन शरई मसाइल, जदीद मसाइल का हल आप हज़रात के सामने पेश करेंगे। आपका कोई मसला हो तो कमेंट्स में लिखकर उसकी रहनुमाई की जा सकती है। अभी चंद दोस्तों ने कुछ मसाइल पूछे हैं, जिनमें से एक मसला है कोइंस की ख़रीद और फ़रोख्त का हुक्म। गेम के नतीजे में जो पॉइंट्स, जो कोइंस और सिक्के हासिल होते हैं, उसका बेचना, उसका ख़रीदना कैसा है, एक दोस्त ने पूछा है, कारी अब्दुल बासित साहब। इसका जवाब ये बात जहन में रहे कि ख़रीद व फ़रोख्त की बुनियादी शराइत में से एक शर्त यह है कि मबी यानी जिस चीज़ को बेचा जा रहा है, और समन यानी जिस चीज़ के ज़रिए से किसी दूसरी चीज़ को ख़रीदा जा रहा है, ये दोनों चीज़ें ख़ारिज में यानी बाहर की दुनिया में मादी शक्ल में मौजूद हो, कि अगर दूसरा शख़्स आपसे मुतालबा करे, बल्कि मुतालबा ही करेगा अदायगी का, तो आप बग़ैर किसी रुकावट के वो चीज़ उसको अदा कर सकें और वो चीज़ मक़दूर तस्लीम हो, उसके हवाले करने पर आपको कुदरत हासिल हो। इसी तरह वो अगर कोई चीज़ ऐसी हो कि जो ख़ारिज में मौजूद नहीं है, उसका कोई वजूद नहीं है, जिसको आप हवाला नहीं कर सकते हैं, और उसके पीछे कोई जामिद असासे नहीं है, तो ऐसी चीज़ की ख़रीद व फ़रोख्त जायज़ नहीं है। चुनांचे अल्लामा कासनी रहमतुल्लाह अलैह बदाए और सनाए में लिखते हैं, बै और शिरा के सही होने की शराइत में से फरमाते हैं, व अम्मल लज़ी यरजिउ इलल माक़ूद अलैहि फ़अनवाउन मिन्हा अन यकून मौजूदन फ़ला यनअक़िदु बैउल मादूम व मिन्हा अन यकून मालन लिअन्नल बैअ मुबादलतुल माल बिल माल। जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 138 और 140 मकतब सईद के किसी चीज़ की बेचने और ख़रीदने के लिए शर्त है कि वो चीज़ मौजूद हो। जो चीज़ मौजूद नहीं, जिसका वजूद नहीं, उसका बेचना भी जायज़ नहीं। और ये कोइंस और जो पॉइंट्स होते हैं या जो सिक्के होते हैं, चूँकि इसका ख़ारिज में कोई ऐसा वजूद नहीं है कि आप दूसरे को बग़ैर किसी रुकावट के अदा कर सके, डायरेक्ट उसको अदा कर सके, दे दे हवाले कर सके, तो इसलिए इस शराइत की वजह से कोइंस की ख़रीद व फ़रोख्त जायज़ नहीं है। अलबत्ता ये कोइंस अगर एज़िलोड की तरह इसका जो हक़ इस्तेमाल है, फ़ायदा और नफ़ा उठाने का जो हक़ है, वो अगर किसी को दे दिया जाए, जैसे कि एज़िलोड के अंदर होता है कि एज़िलोड के अंदर भी कोई चीज़ दूसरे को हवाले नहीं की जाती है, बल्कि दूसरे को कॉल करने की, SMS करने की या नेट इस्तेमाल करने की जो है उसको सहूलत मुहैया की जाती है, उसको नफ़ा दिया जाता है, और फिर वो उस रिचार्ज करने पर उस नफ़ा को, उस सहूलत को वो इस्तेमाल करता है। तो इसी तरह अगर ये कोइंस, ये पॉइंट्स जो हैं किसी दूसरे के अकाउंट में मुंतकिल करके उसको हक़ इस्तेमाल दिया जाए, उसको इस सहूलत से फ़ायदा उठाने का हक़ दिया जाए, तो इस सूरत में ये तरीक़ा फिर दुरुस्त हैं, और ये मौजूदा दौर के जो जदीद इजारे की शक्लें हैं उसके अंदर आएगा। लेकिन इसके लिए भी ये शर्त है कि ये कोइंस और
یہ سکے جو آپ نے حاصل کیے ہیں جس گیم کے نتیجے میں، وہ گیم جو ہیں وہ جائز ہو، اس کے اندر کوئی ناجائز اور کوئی غیر شرعی امور نہ پائے جاتے ہوں۔ مثلا اس گیم کے اندر ہار جیت کی شرط پر کسی چیز کو معلق کرنا، کسی چیز ہار جیت کی شرط لگانا، جوا اور سٹے کی شرط لگانا، یا اس گیم کے اندر اگر کوئی عورتوں کی تصاویر ہیں یا بعض حضرات کے نزدیک جو جاندار کی تصاویر ہیں، تو پھر ایسا گیم کھیلنا جائز نہیں ہے، اور اس کے نتیجے میں جو پوائنٹس، جو کوئنس آپ کو حاصل ہوئے ہیں، اس سے فائدہ اٹھانا بھی جائز نہیں ہوگا۔ اسی طرح دوسری شرط اس کے لیے ہے کہ اس کھیل میں کوئی دنیاوی یا اخروی فائدہ ہو۔ جو گیم آپ کھیل رہے ہیں، کوئی کھیل رہے ہیں، تو اس کے اندر کوئی دنیاوی فائدہ ہو یا کوئی اخروی فائدہ ہو اس میں۔ اگر کسی گیم کے اندر کوئی فائدہ نہیں ہے تو ایسا گیم پھر لہو و لعب میں آئے گا، اور لہو و لعب کا حکم فقہا نے یہ ذکر کیا ہے کہ ہر لہو و لعب کی چیزیں جو ہیں حرام اور مکروہ تحریمی ہے، جائز نہیں ہے۔ تیسری شرط کسی گیم اور کھیل کے جائز ہونے کے لیے یہ ہے کہ اس کے اندر اتنا انہماک نہ ہو، اس میں اتنا غلو نہ کیا جائے کہ جس کی وجہ سے فرائض میں کوتاہی اور غفلت پیدا ہو۔ لہذا اگر کسی گیم اور کھیل کے اندر انہماک زیادہ ہو، غلو زیادہ ہو کہ جس کے نتیجے میں فرائض میں بھی کوتاہی پیدا ہو رہی ہے، تو ایسا گیم کھیلنا بھی جائز نہیں ہے۔ اور پھر اس کے نتیجے میں جو پوائنٹس آپ کو مل رہے ہیں، جو کوئنس آپ کو مل رہے ہیں، چونکہ وہ آپ نے ناجائز طریقے سے حاصل کیے ہیں، تو اس کا آگے کسی کو دینا، ریچارج یا پوائنٹس منتقل کرنے کی صورت میں وہ پوائنٹس، وہ کوئنس جو ہے نا کسی کو استعمال کے لیے دینا، وہ سہولت کسی اور کے حوالے کرنا، یہ بھی جائز، اور اس پر پیسے لینا یہ جائز نہیں ہوگا۔ جیسے کہ حضرت شیخ الاسلام صاحب مفتی تقی عثمانی صاحب حفظہ اللہ تکملہ فتح الملہم میں حضرت نے اس کی گیم اور کھیل کی شرائط ذکر کی ہیں۔ تو خلاصہ اس کا یہ ہوا کہ کوئنس کی خرید اور فروخت تو جائز نہیں ہے، البتہ ایزی لوڈ کے طریقے پر اس کو وہ استعمال کا جو حق ہے، وہ سہولت جو آپ کو حاصل ہے پوائنٹس کی شکل میں، وہ آپ کسی دوسرے کے اکاؤنٹس میں منتقل کر کے اس کو وہ فائدہ اٹھانے کا حق آپ دے سکتے ہیں، اور اس کے عوض میں اگر آپ کچھ پیسے لینا چاہیں تو یہ بھی جائز ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ پوائنٹس، وہ کوئنس وہ آپ کو جائز طریقے سے حاصل ہو۔ ہمارے نبی بناؤ۔